बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। सबसे पहले तमाम रिसाला वज़ाइफ के नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज एक ऐसी तस्बीह बताऊंगा जिसका वादा रब ने किया है। मैं बहुत से वजीफ़ों में कहता हूँ कि आप जिस शय में हाथ रखेंगे वो सोना हो जाएगी, आपका हर मकसद पूरा हो जाएगा। लेकिन आज की ये तस्बीह, आज का ये अमल जिसका वादा मेरे रब ने फरमाया है, उस तस्बीह का फ़ायदा उठा लीजिए। जब मेरा रब वादा फरमा रहा है कि ये तस्बीह पढ़ने वाला, ये ज़िक्र करने वाला, ये अमल करने वाला गुनाहों से पाक हो जाएगा, रिज़्क़ की दौलत से माला माल हो जाएगा, मुंह से निकली हर बात को पूरा करवा लेगा, तो इससे बढ़कर और क्या चाहिए। लोग कहते हैं हमारे वजीफ़े पूरे नहीं होते, हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, कैसे हो जाएं, हमारे ईमान कमज़ोर हैं। अल्लाह वालों, जिस तरह साफ कपड़ों में दुआ कबूल होती है, नमाज होती है, गंदे कपड़ों में नमाज नहीं होती, इसी तरह गुनहगार इंसान की दुआ कबूल नहीं होती। जब कभी आपको लगे कि आपकी दुआएं कबूल नहीं हो रही, आपकी हाजात पूरी नहीं हो रही, तो समझ जाइए कि रब की ज़ात नाराज़ है। रब जिस बंदे से नाराज़ हो जाए, ना तो दुआएं कबूल करता है, ना हाजात पूरी करता है, और रास्ते में रुकावटें बंदिशें बेशुमार आती हैं। अगर आप भी रब के फजलो करम से अपने गुनाहों को बख्शवाना चाहते हैं, रब की रज़ा के लिए बेहतरीन अमल भी बताते हैं, लेकिन खुदारा सबसे पहले रब के सामने हाथ फैलाया करें, रब से मांगा करें। मेरा रब नाराज़ हो जाता है जब कोई बंदा किसी दूसरे बंदे के सामने हाथ फैलाता है। अल्लाह वालों, अगर आपके घर में गुर्बत है, तंगदस्ती है, परेशानियां हैं, औलाद जवान है, रिश्ते नहीं हो रहे, बेटियां रिश्तों के लिए पढ़ लें, दुनिया के हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। 100% गारंटी वाला अमल है, क्योंकि इसमें रब का वादा है। ये मैं नहीं कह रहा, आप नहीं कह रहे, कोई वली नहीं कह रहे, मेरे रब ने वादा फरमाया कि इस तस्बीह को पढ़ने के बाद दुनिया का हर मकसद पूरा हो जाएगा, रिज़्क़ की बारिश हो जाएगी, रास्ते से रुकावटें बंदिशें हट जाएंगी, आपके घर से गुर्बत तंगदस्ती का खात्मा हो जाएगा, आपका ताकतवर दुश्मन खामोश हो जाएगा, आप जिस तरफ कदम बढ़ाएंगे कामयाबी कदम चूम लेगी। ये कब होगा? जब आप यकीन कामिल से इस तस्बीह को पढ़ लेंगे जिसका वादा खुद रब ने फरमाया है। अब बदनसीब है वो बंदा जो 100 दानों की ये तस्बीह नहीं कर सकता, जिस पर रब ने वादा फरमाया है। अगर आप ये तस्बीह भी नहीं पढ़ सकते तो आप कभी भी कामयाब हो ही नहीं सकते। होश के नाखुन लीजिए, एक ऐसी तस्बीह जो तकदीर के बंद ताले खोल देती है, अर्श इलाही से फैसले करवा देती है। अगर आप अपने घर के हालात को बदलना चाहते हैं, 100% गारंटी के साथ आपका हर काम पूरा हो जाएगा। इस तस्बीह को चलते फिरते पढ़ लीजिए। तो आइए इस अमल की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, क्योंकि ऐसे बहुत से वजीफ़े आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूँगा। अमल कुछ इस तरीके से है कि अल्लाह वालों, आपको अमल की अभी से इजाज़त है, लेकिन सिर्फ उस बंदे को जो वीडियो मुकम्मल देखेगा। फ़ायदा आपका है, वीडियो मुकम्मल देखा करें ताकि आपको वजीफ़ा अच्छे से समझ आ जाए। जब एक आधा पॉइंट मिस हो जाता है, फिर आपकी दुआएं कबूल नहीं होती और वजीफ़ों का फ़ायदा नहीं होता। 2 से 4 मिनट निकाल कर वजीफ़ा मुकम्मल देखा करें। अब आपने ये वजीफ़ा किसी भी वक्त पढ़ लेना है। आप दुकान पर हैं, दफ्तर में हैं, कारोबार पर हैं, सफ़र पर हैं, आप जिस हालत में भी हैं, औरतें ख़ास अयाम में भी पढ़ सकती हैं। आपने बावसु मुसल्ले पर बैठकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर 3, 7 या 11 बार दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक पढ़ते ही अपने मकसद की नीयत करनी है।
یہ ہے سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ. لوگ اپنے مقصد کو ذہن میں رکھ کر نہیں بیٹھتے، بڑی بڑی تسبیحات پڑھ لیتے ہیں، کہتے ہیں فائدہ نہیں ہوا، دعائیں قبول نہیں ہوئی. اللہ والو وظیفے سب بتاتے ہیں، کامیابی کا طریقہ اور راز کوئی نہیں بتاتا. درود پاک پڑھتے ہی سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کر لینا. پہاڑ جتنا رزق چاہیے مل جائے گا. سامنے طاقتور دشمن ہے، نیست و نابود ہو جائے گا. آپ کے کوئی مشکلات پریشانیاں بے شمار ہیں، ختم ہو جائیں گی. ناممکن حاجت کچھ بھی ہے، نیت لازمی کرنا. نیت کرنے کے بعد اب آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے آپ کی آسانی کے لیے اسکرین پر دکھا رہا ہوں، کیونکہ اس وظیفے کا، اس آیت کا وعدہ رب نے فرمایا ہے. میں نہیں چاہتا کہ اس میں غلطی کوتاہی ہو. اللہ والو یہ ہے وہ قرآنی آیت جس کا وعدہ رب فرماتا ہے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. آپ کو پڑھ کر سنا دی، آپ کی آسانی کے لیے اسکرین پر بھی دکھا دی. اس آیت کو استغفار کا ذکر کہا جاتا ہے. بہترین توبہ، بہترین گناہوں کی توبہ کے لیے اس آیت کا ذکر کیا جاتا ہے. اور بے شک کامیابی اپنے گناہوں کی بخشش میں ہے. اللہ والو استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کو 100 دانوں کی ایک تسبیح پر پڑھنا ہے. آپ چاہیں تو چلتے پھرتے پڑھ لیں، سفر، دکان، کاروبار جہاں کے ہی موجود ہیں 100 دانوں کی ایک تسبیح پڑھ لیں. اور جو بندہ اس وظیفے کو روزانہ کرنے کا معمول بنا لیتا ہے، پھر دشمن دور سے کھڑا اپنی حسرت لیے بیٹھتا ہے کہ کب اسے نقصان پہنچاؤں. میرے رب کی رحمت آپ تک کسی نقصان کو، کسی پریشانی کو، کسی مصیبت کو آنے نہیں دیتی. آپ اس وظیفے کو اسکرین شاٹ لے کر بھی سیو کر سکتے ہیں. اللہ والو اس آیت کو 100 دانوں پر پڑھنا ہے، اور 100 دانوں پر پڑھتے دوران ندامت سے، شرمندگی سے. ہر انسان اپنے گناہوں کو بہترین طریقے سے جانتا ہے. ہر کوئی جانتا ہے کہ اس نے کہاں کسی کا دل دکھایا ہے، کہاں برا بلا کہا ہے، کہاں غیبت بہتان کی ہے، کہاں کوئی ایسا عمل کیا ہے جو رب کو ناپسند ہے. آپ ندامت سے، شرمندگی سے، روتے ہوئے، تڑپتے ہوئے، اپنے گناہوں کو ذہن میں لاتے ہوئے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کو 100 دانوں کی ایک تسبیح پر پڑھ کر دیکھیے. اگر کسی کو یہ آیت نہیں آتی، سکرین پر دکھا چکا ہوں، سکرین شاٹ لے کر سیو بھی کر سکتے ہیں. نہیں آتی تو آپ استغفار کا ذکر کر سکتے ہیں. کوشش کیجئے اس آیت کو پڑھیے گا. اس آیت پر رب کا وعدہ ہے، اور رب کے وعدے کے خلاف کوئی جا نہیں سکتا. اور جب اس آیت کو 100 بار پڑھنے سے رب راضی ہو جائے گا، پھر دنیا کے یہ جادو جنات کرنے والے، نظر بد اور حسد کرنے والے ایڑی چوٹی کا زور لگا لیں، پوری دنیا بھی اکٹھی ہو جائے تو رب کی رحمتوں برکتوں سے آپ محروم نہیں رہ سکتے. کیونکہ جو کامیابی رب کی طرف سے آنی ہے، دنیا کی کوئی طاقت آپ سے چھین نہیں سکتی. آج تک یہ وظیفہ جس کو بتایا ہے، سڑک پر مانگنے والے فقیر کو بتایا، رب نے بادشاہ بنا دیا. مانگنے والے کو بتایا، رب نے دینے والا بنا دیا. جس بیکاری کو بتایا، جس دودکارے ہوئے کو بتایا، جس در در کی ٹھوکروں میں مایوس افراد کو بتایا، میرے رب نے نسلیں آباد فرما دی. میرا رب جب دینے پر آتا ہے تو چھپڑ پھاڑ کر عطا فرما دیتا ہے. اس عمل کی اجازت کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا ضروری ہے، اور اپنا پورا نام کومنٹس میں ضرور لکھیں تاکہ آپ کو آپ کے پورے نام کے ساتھ اجازت دی جا سکے. اللہ والو میں پھر کہہ رہا ہوں، ویڈیو کو مکمل دیکھنا. وظیفہ بہت خاص ہے، رب کا وعدہ ہے، غلطی کو تاہی مت کرنا. 100 دانوں کی تسبیح پڑھنے میں کتنا وقت لگ جائے گا، زندگی آسان ہو جائے گی، غربت تنگدستی کا خاتمہ ہو جائے گا، ہر حاجت غیبی خزانوں سے پوری ہو جائے گی. دعا ہے کہ رب کعبہ اس وظیفے کی برکت سے ہم سب کے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو بخشے، اور ہم سب کی نیک جائز حاجات کو غیبی خزانوں سے پورا فرمائے. مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. ایسے بہت سے وظائف آپ کے حوالے کرتا رہوں گا.